की बारगाह में है। इस वक्त हम 22 खाजगान की चौखट निज़ामुद्दीन की दिल्ली में तुर्कमान गेट पे हज़रत शाह तुर्कमान बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। उसी दरगाह की तस्वीरें आप देख रहे हैं और हज़रत तुर्कमान बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह के साहिब सज्जादा सैयद आज़म अली निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और साथ ही जनाब सैयद शादाब हुसैन रिजवी अशरफी साहब भी मौजूद हैं। हज़रत तुर्कमान बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह की तारीख़ के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। दिल्ली कई मरतबा उजड़ी है, कई मरतबा बसी है। जिन सूफ़ियों की हुकूमत आज से 700-800 साल पहले इस दिल्ली पर कायम हुई थी, आज भी उसी तरह से दिल्ली के दिल पर, दिल्ली वालों के दिलों पर हुकूमत इन सूफ़ियों की है, बुज़ुर्गों की है। आज़म अली निज़ामी साहब से सबसे पहला सवाल ये होगा आपके इस्तकबाल के साथ, निज़ामी साहब किस ज़माने के बुज़ुर्ग हैं हज़रत तुर्कमान बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह, और क्या तारीख़ है, जो बैकग्राउंड है, कहाँ से आप माइग्रेट करके इस मुल्क में तशरीफ़ लाए हैं, इसके हवाले से कुछ। देखिए, जो तारीख़ के हवाले के हिसाब से हम देखें तो कुछ तारीख़ मिटती रही, बनती रही, कुछ हालात की गवाही देते रहे। हज़रत का ताल्लुक़ हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह से है और जिस वक्त यहाँ तशरीफ़ लेकर के आए तो इस वक्त ये जंगल बियाबान था, उसी वसीले से इनके नाम बियाबानी पड़ा। लेकिन जब जहाँ सूफ़ी बुज़ुर्ग अपनी जगह बना लेते हैं और ख़िदमत खल्क़ में लग जाते हैं तो बस उस जंगल में आकर के ये लोग उसको हरा भरा बना देते हैं। आज देखिए, जिस ज़माने में ये यहाँ पर आए थे तो उस ज़माने में यकीनन वसीले कुछ नहीं थे, लेकिन आज पूरी दिल्ली हरी भरी है और इसी हरी भरी दिल्ली से ये अपने रंग में, अपने शादाब में, अपने आप में बेहतरीन तरीक़े से लोगों के दिलों पर राज करती रही। सूफ़ी संतों ने अपने तरीक़े से लोगों की खिदमत अंजाम दी, लोगों के दिलों पर राज किया, उनको अपना बनाया, ये उनके बने। तो इन लोगों ने तमाम तरीक़े से, मुनासिब तरीक़े से इनके गले लगे और दिल्ली को सरशब शादाब किया और जो आक़ाए नामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत खल्क़, खिदमत इंसानियत का काम था, उसको ये तमाम सूफ़ी हज़रात लेकर आगे बढ़ते रहे। आओ मिलजुल कर करें तूर की बिजली तक़सीम, आओ मिलजुल कर करें तूर की बिजली तक़सीम, रोशनी तुम में रहे और तड़प हम में रहे। इसी पर राय पर ये काम करते रहे और लोग एक दूसरे के साथ जुड़ते रहे। आज दिल्ली देखिए, दिल्ली को 22 खाजगान की चौखट कहा जाता है और ये 22 खाजगान की चौखट ऐसी नहीं है कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का यहाँ पर राज चल रहा है, हज़रत महबूब इलाही का यहाँ पर राज चल रहा है, हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, हज़रत शेख नसीरुद्दीन महमूद रोशन चिराग दिल्ली। कहने को ये फ़कीर हैं, लेकिन फ़कीरी में इन्होंने बादशाहत की है और हमें बादशाहत अता करी, सारे मामला अता हुए इनके। तो ये हमारी खुश नसीबी है कि हम इन बुज़ुर्गों के वसीले से इनकी खिदमत में हाजिर रहे और अल्लाह ताला ने हमको ये मामले अंजाम दिए। और देखिए, एक बात सुनिए, खाजगान की दरगाहें जो हैं, आप किसी भी जगह चले जाइए, मस्जिद में जाएंगे सिर्फ मुसलमान मिलेंगे, गुरुद्वारे में जाइए सिर्फ सिख मिलेंगे, चर्च में जाइए सिर्फ ईसाई मिलेंगे, मंदिरों में सिर्फ आपको हिंदू मिलेंगे। लेकिन ये हमारी खानकाहें ऐसी है कि जहाँ हर आदमी आकर अपनी अक़ीदत का इज़हार करता है, अक़ीदत के फूल पेश करता है और अपने नज़राना अक़ीदत यहाँ से झोलियों में भर करके लेके जाता है। वो यहाँ जिस वक्त आता है वो ये सोच के नहीं आता कि मैं किसी मुसलमान फ़कीर की दरगाह पे हाजिर हो रहा हूँ। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी अक़ीदत का इज़हार करने आता है। खुदा उनके लोगों के रिश्ते हमारे साथ बनाए रखे और हम इन बुज़ुर्गों के राह रास्त पर चलते हुए इन दरगाहों को उरूज पर चलाते रहें और जो इनका मिशन था उस मिशन को आगे बढ़ाते रहें। यकीनन बुज़ुर्गों ने ये फरमाया भी है, माँ बराए वसल करदा नाम दी, ने बराए फसल करदा नाम दी। हम तो दुनिया में जोड़ने के लिए आए हैं, बांटने के लिए नहीं आए हैं। और इसीलिए सूफ़ियों के आस्थानों पर टीका, टोपी, पगड़ी, टाई, बुरका, साड़ी सब जमा होकर के अपनी अक़ीदतों का नजराना, मोहब्बतों का नजराना पेश करते हैं। निज़ामी साहब, तुर्कमान बियाबानी रहमतुल्लाह अलैह नाम है साहिब आस्थाना का और ये जगह जो है ये तुर्कमान गेट है। तो ये तुर्कमान गेट का नाम क्या साहिब आस्थाना की वजह से इस इलाके का पड़ा? देखिए, ये जो तुर्कमान गेट का नाम पड़ा, रज़िया सुल्तान इनकी मौतक़द थी, मदार उसके भी अंदर है रज़िया सुल्तान का। जब वो यहाँ पर आई तो अपने किसी तरीके से अपना इज़हार अक़ीदत पेश किया करती थी। उन्होंने अपने ज़माने में
اور یہ جب یہ وال سٹی بنی جس کو ہم شاہجہاں آباد دلی گیٹ اجمیری گیٹ ترکمان گیٹ کہتے ہیں، اس گیٹ کی بنیاد شاہجہاں دروازوں کی بنیاد شاہجہاں بادشاہ نے رکھی، تو اس گیٹ کا نام انہوں نے حضرت کے نام نامی اس میں گراوی پہ رکھا، اور آج یہ انہی کے نام کی یادگار ہے۔ اللہ کا شکر ہے، احسان ہے کہ اس گیٹ کی بدولت ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو زندہ جاوید بنا کے رکھیں اور کسی نہ کسی طریقے سے ان معاملات کو زندہ رکھیں۔ ہم ہر سال یہاں عرس کرتے ہیں 23-24 ربیع الثانی کو، اور اس عرس میں ہم ہندوؤں کو بھی بلاتے ہیں، مسلمانوں کو بھی بلاتے ہیں، اسپیشلی تمام لوگوں کو بلا کر ان سے ان کے جذبات کا اظہار عقیدت پیش کرواتے ہیں۔ واہ سبحان اللہ۔ تو ہمیں بھی طاقت ملتی ہے اور تمام جو لوگ یہاں پر ہوتے ہیں ان کو بھی طاقت ملتی ہے۔ یقین شیخ سعدی نے فرمایا بنی آدم آزائے یک دیگرن کہ در آفرینش زیک جوہرن، کہ دنیا کے جتنے بھی انسان ہیں، دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں، سب کے سم آدم کے بچے ہیں، اور جس طرح سے جسم ہوتا ہے، ایک جسم کے اعضاء ہوتے ہیں، دنیا کے تمام انسان اسی طرح سے انسانی وجود کا حصہ ہیں، اس لیے جسم کے اگر کسی بھی عضو کو تکلیف پہنچتی ہے، پوری انسانیت کو اس تکلیف کا احساس کرنا چاہیے، اور صوفیوں نے یہی سماج بنایا تھا کہ جس میں اگر کوئی مسلمان تکلیف میں ہے تب صوفیہ اس کی تکلیف کا مداوع کرتے تھے، اگر کوئی غیر مسلم پریشانی میں ہے تو اس کی پریشانیوں کا علاج بھی کرتے تھے، اس لیے لوگ دل بھی ان کو دے دیا کرتے تھے، علاقے فتح کر لیا کرتے تھے، زمینیں انہوں نے فتح کی، اور پھر کسی بھی طبقے کا انسان ہو، کسی بھی نسل کا انسان ہو، کسی بھی کلاس کا انسان ہو، وقت کا بادشاہ ہی کیوں نہ ہو، وقت کا کوئی ویریئر کیوں نہ ہو، وہ تمام کے تمام ان سے عقیدت اور محبتوں کا نذرانہ پیش کرتے تھے۔ اسی لیے حضرت ترکمان بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے اس گیٹ کا نام ترکمان گیٹ رکھ دیا، کہیں اجمیری گیٹ ہے، کہیں نظام الدین ریلوے اسٹیشن ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بزرگوں نے لوگوں کے دلوں میں ایسی محبتیں بنائی رکھیں کہ علاقوں کو، زمینوں کو، اسٹیشنوں کو، بس اسٹینڈس کو جو ہے صوفیوں کے نام سے منسوب کر دیا گیا۔ جناب سید شاداب حسین رضوی اشرفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاداب بھائی، آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ نے یہ مشن جو ہے اپنایا ہے صوفیوں کے پیغام کو آگے بڑھانے کا، بزرگوں کے اس مشن کو آگے بڑھانے کا، اور جس تاریخ کو بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کی جانب سے یہ کوشش ہو رہی ہے کہ صوفیاء کرام کی اس تاریخ کو پھر سے زندہ کیا جائے۔ آپ اس اقدام کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کیا کرنا چاہیے دیش کے لوگوں کو اس صوفی مشن کو آگے بڑھانے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ میرے بھائی، آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ نے جو یہ کہیں صوفزم یا صوفی وچاردھارا کو بڑھانے کے جو کام کیا ہے، وہ اصل میں ایک وچاردھارا نہیں، ایک محبت کا پیغام بڑھانے کا کام کیا ہے، آپسی گنگا جمنی تہذیب کو بڑھانے کا کام کیا ہے، ایک رواداری جو بزرگوں نے اپنے خانقاہوں میں قائم کی، جیسا ابھی ہمارے اعظم علی نظامی صاحب قبلہ نے فرمایا کہ یہاں سب لوگ آتے ہیں، بلا تفریق مذہب و ملت آتے ہیں، تو یہ جو ہمارا ملک ہے یہ ایک گلدستہ ہے پھولوں کا، جس میں گلاب بھی ہے، جس میں گیندا بھی ہے، جس میں کمل بھی ہے، جس میں موگرا بھی ہے، موتی بھی ہے، چمپا بھی ہے، چمیلی بھی ہے، تو یہ سب مل کے ایک گلدستہ بنتا ہے، اور اسی میں اس کی خوبصورتی بھی ہے۔ اس میں الگ الگ رنگ کے، الگ الگ موسم کے پھول ہیں، کوئی پھلواری کا موسم، کسی کا گرمی ہے، کسی کا ٹھنڈ ہے، کسی کا برسات ہے، تو یہ سب لوگ جب مل کے رہتے ہیں تو یہ گلدستہ آباد رہتا ہے، ایک گلشن آباد رہتا ہے، ایک باغ ہے، باغ میں الگ الگ طریقے کے پھل ہوتے ہیں، تو پورا سال لوگ اس سے پھل کھاتے ہیں، اور اگر اس میں آپ آم کا باغ لگا دیں گے تو وہ گرمی میں تو آباد رہے گا، اس کے علاوہ باقی مہینوں میں وہ بنجر ہی دکھے گا، کوئی اس کا خیال نہیں رکھے گا۔ تو اسی طرح سے جو صوفیوں نے ایک وچاردھارا لائی، یہ اصل میں عین اسلامی وچاردھارا ہے کہ آپ کسی سے نفرت مت کیجیے۔ غریب نواز نے فرمایا تھا کہ محبت سب سے، نفرت کسی سے نہیں، تو اس کا مقصد یہی ہے کہ آپ محبتوں کو عام کیجیے، محبتوں کو بڑھائیے۔ وہ جو تاریخ جس کو لوگ مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اصل میں تاریخ نہیں، محبتیں مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، آپسی رواداری مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کے بدل میں آج ہم جگہ جگہ دیکھتے ہیں کہ فلاں نے فلاں کو مار دیا، فلاں نے اس کی لنچنگ کر دی، فلاں نے یہ کر دیا، تو یہ سب چیزیں اس وچاردھارا کے ختم ہونے کی وجہ سے ہی ہو رہی ہیں۔ کیوں ختم ہونے کی کہہ رہا ہوں کہ ختم کرنے کی لوگ اس کو کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ وچاردھارا، یہ محبتوں کا پیغام تا قیامت جاری اور ساری رہے گا۔ ان کے آنگن ہمیشہ سرسبز و شاداب رہیں گے، آباد رہیں گے، یہاں رونقیں رہیں گی، اور اس رونقوں میں سب کی خوشی ہوگی، اور سب کے بھلے میں ہمارا ہی بھلا ہوگا۔
यकीनन दुनिया के अलग अलग मुल्कों की मुख्तलिफ शनाख्त है, कोई हाइड्रोजन बम बना रहा है, कोई एटम बम बना रहा है, लेकिन हमारे मुल्क की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो पहचान है वो यूनिटी इन डाइवर्सिटी है, अनेकता में एकता है, गंगा जमनी तहजीब है। और इसी डाइवर्स सोसाइटी की जो बुनियाद रखने वाली शख्सियात हैं वो यही सूफिया किराम हैं कि जिन्होंने आपसी सौहार्द को बढ़ावा दिया, कम्युनल हारमनी को प्रमोट किया, पीसफुल को एग्जिस्टेंस को प्रमोट किया, टॉलरेंस को प्रमोट किया। और इसी वजह से आज तक इनकी दरगाहों में, इनकी बारगाहों में कभी किसी को रोका नहीं जाता। मुसलमानों ने हालात के साथ में तरक्की की, मस्जिदों में स्टिकर तक लगा दिए गए कि इस मस्जिद में फ़लाँ तबके का आना मना है, लेकिन आज भी दरगाहों में कभी किसी को नहीं रोका जाता, सबका वेलकम किया जाता है, न जाति के नाम पर न धर्म के नाम पर, कभी किसी के साथ में भेदभाव नहीं होता। एकता, अखंडता, पवित्रता, भाईचारा अगर आज भी कहीं देखना है तो ये सूफियों की दरगाहें हैं कि जहाँ पर सब आपको मिल सकते हैं। इसीलिए ऑल इंडिया उलमा मशाइख बोर्ड ने ये तय किया है कि मोहब्बत के इस मिशन को दोबारा से ज़िंदा किया जाए और इस मुल्क की जो जड़ें हैं फिर से मजबूत की जाएँ, ताकि हम फिर से अखंड भारत बन सकें। और इस मिशन का हिस्सा होने के लिए आप भी इस वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।